हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो ये इस वक्त देखें मॉन्ट्रियल में रश आवर शुरू हो चुका है, तो जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि ट्रैफिक स्लो है। वैसे आगे चल के सिग्नल भी है, सिग्नल पे लोग खड़े थे, रेड था और अब ग्रीन हो चुका है। अब हम आगे चलेंगे। तो आपको वैसे मैं ये जगह पहले भी कई दफ़ा दिखा चुकी हूँ, क्योंकि अक्सर हम इस रूट से अपना जाते हैं। तो और पाकिस्तान का मौसम कैसा है, वहाँ पे भी मौसम की शिद्दत में कमी आ चुकी, गर्मी की शिद्दत में कमी आ चुकी होगी। तो बस अपना ख्याल रखें, खुश रहें। और इस वक्त हम यहाँ लेन चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, हमें राइट साइड पे जाना है। तो इस वक्त सिग्नल बंद है, शायद आप देख सकते हैं। तो जैसे ही ग्रीन सिग्नल होगा तो हमें चांस मिल जाएगा। और बस आप देखते जाएं। और आजकल पाकिस्तान का ड्रामा नूर जहाँ काफ़ी पॉपुलैरिटी पकड़ रहा है। मैं भी उसे बहुत शौक़ से देखती हूँ। तो यूट्यूब में मैं पढ़ रही थी कि पूरा पाकिस्तानी नूर जहाँ ड्रामे को बहुत शौक़ से देखता है। तो उसमें जो सास का करैक्टर उन्होंने दिखाया है कि काफ़ी कंट्रोलिंग सास है। तो अब आहिस्ता आहिस्ता जो उसके बच्चे हैं घर छोड़ के जा रहे हैं उसकी कंट्रोलिंग नेचर की वजह से। तो ये सारे ड्रामे हमें एक सबक भी देते हैं कि हमें किसी पे भी इस कदर कंट्रोल नहीं करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में तो स्पेशली सास जो होती है घर में काफ़ी कंट्रोल करती है। तो जिसकी वजह से फिर प्रॉब्लम्स शुरू होती हैं। तो हर एक को अपनी ज़िंदगी मतलब खुशी से जीने दें, ये बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए हमें सेक्रीफाई करना पड़ता है, दूसरों की चीज़ों को नज़रअंदाज करना पड़ता है। तो वैसे अच्छे आजकल पाकिस्तान में काफ़ी अच्छे ड्रामे दिखा रहे हैं। वैसे मैं ज़्यादा ड्रामे तो नहीं देखती, लेकिन एट ए टाइम 2-3 ड्रामे मैं देखती हूँ। तो ड्रामे तो आपको तो सब जानते ही हैं कि बेशुमार ड्रामे हैं, बेशुमार चैनल्स हैं। तो वो इतने तो देख देख के भी इंसान फिर इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है अगर बहुत ज़्यादा भी देखें तो वैसे मैं टिकटॉक देखती हूँ, क्योंकि टिकटॉक में काफ़ी और भी अच्छी चीज़ें बताते हैं। बाज़ दफ़ा कुकिंग के भी आपको अच्छे टिप्स मिलते हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ पे हार्वीज़ रेस्टोरेंट आ गया। हार्वीज़ में भी हैमबर्गर्स मिलते हैं। हो सकता है हार्वीज़ अब पाकिस्तान में भी खुल चुका होगा। ये यहाँ का लोबेल प्रोविंस रेस्टोरेंट है। तो आपको शायद नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे 99 सेंट का हॉट डॉग मिलता है। अब तो हर जगह पे हलाल हॉट डॉग्स भी मिलते हैं और काफ़ी सस्ते भी हैं, क्योंकि ये जो फास्ट फूड है वो हेल्थ के लिए भी ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। तो फिर लोग इसलिए भी खा लेते हैं कि उनकी प्राइसेस बहुत कम होती है। तो स्पेशली बच्चों को हॉट डॉग्स बहुत पसंद है। वैसे मुझे भी पसंद है, क्योंकि वेजिटेरियन भी मिलते हैं। मैं वैसे कोशिश करती हूँ बेशक हलाल भी हो तो मीट का ना खाऊं। मैं कभी कभार, जैसे हम आइकिया जाते हैं तो वहाँ का भी फूड बहुत सस्ता है, तो वहाँ पे वेजिटेरियन हॉट डॉग्स मिलते हैं। तो फिर मैं वहाँ से कभी कभार खाती हूँ। वैसे भी बहुत कम जाते हैं, जैसे साल में 3-4 दफ़ा चले गए। तो वैसे मुझे आइकिया, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, कि बहुत पसंद है। तो लेकिन ये वही बात आ जाती है कि उसका फूड बस
ایسے ہی سو ہے. آپ دیکھ سک رہے ہوں گے شاید کہ بہت زیادہ ٹریفک ہے. ہم اس وقت سٹک ہوئے ہیں تو رش آور کی وجہ سے. اور یہ ڈکیری ایکسپریس ہے. ڈکیری ایکسپریس موسٹ کنجسٹڈ ہائی وے ہے، کیونکہ یہ جو ڈکیری ایکسپریس ہے اس پہ جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو تقریباً ہر جگہ جانے کے لیے ایگزٹ ملتے ہیں. ساؤتھ، نارتھ، ابھی ہم نارتھ سائڈ کی طرف جا رہے ہیں، ایسٹ. تو اس لیے یہ کافی کنجسٹڈ ہے. بہت سے لوگ ڈکیری ہائی وے کا استعمال کرتے ہیں. تو اب آہستہ آہستہ ٹریفک رینگ رہی ہے. ہم جب انٹر ہو جائیں گے تو شاید تھوڑی سی بہتری ہو جائے گی. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹرک والا پیچھے سے آ کے تو اندر چلا گیا ہے. اگر یہ لین میں کھڑا ہوتا تو اس کو شاید لین میں 10-15 منٹ تو ضرور انتظار کرنا پڑتا. تو کچھ لوگ بالکل ایسے نہیں کرتے، لیکن کم لوگ ہیں جو کرتے ہیں. اب آگے چل کے آپ کو نظر آئے گا کہ ٹریفک کافی کنجسٹڈ ہو چکی ہے. ہم لوگ تو رائٹ سائڈ پہ ہیں، تو لیفٹ سائڈ پہ بھی کافی ٹریفک ہے. آپ آگے دیکھیے گا. تو ٹریفک کا مسئلہ پوری دنیا میں ہی ہے، کیونکہ لوگ میٹرو اور بسز زیادہ یوز نہیں کرتے، تو جس کی وجہ سے دن بدن جیسے جیسے لوگ بڑے ہوتے ہیں، بچے بڑے ہوتے ہیں، تو اپنی اپنی گاڑیاں خریدتے ہیں. ایک گھر میں 4-4 5-5 گاڑیاں بھی ہوتی ہیں. جتنے لوگ ہیں اتنی گاڑیاں ہیں. تو پھر اسی کی وجہ سے پولوشن کے بھی ایشوز شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ بس اسی طرح سے ہے کہ آپ کو ہر چیز کے لیے سیکریفائی کرنا پڑتا ہے. اگر آپ کو پولوشن سے صاف پلانٹ چاہیے تو آپ کو پھر سیکریفائی کرنا ہوگا، بسز یوز کرنی ہوگی. تو کوئی بھی ایسا نہیں کرتا. یہ تو اگر گورنمنٹ ہی کچھ کرے. اور اب تو ویسے ایک چیز اچھی ہوئی ہے کہ الیکٹرک کاریں آ گئی ہیں، جس سے پولوشن کافی کم ہو جائے گی. اب یہاں پہ کیا تھا کہ اگر آپ الیکٹرک کاریں خرید رہے ہیں تو گورنمنٹ $10,000 آپ کو پے کرتی تھی. تو اب میں نے سنا ہے کہ وہ جو $10,000 ہے تو وہ دسمبر میں گورنمنٹ ختم کر دے گی. تو گورنمنٹ بعض کچھ عرصہ پھر بند کر دیتی ہے، دوبارہ سے پھر شروع کر دیتی ہے. تو ہے تو اچھا کہ اگر لوگ الیکٹرک کاریں خریدنی شروع کر دیں، لیکن الیکٹرک کاروں کی پرائس دوسری کاروں کی نسبت بہت زیادہ مہنگی ہیں الیکٹرک کاریں. لیکن لوگ اس لیے پریفر کرتے ہیں کہ گیس کی بچت ہے. پتہ نہیں پاکستان میں بھی شاید الیکٹرک کاریں آ چکی ہوں گی. ویسے بڑی ایک بہترین چیز ہے پولوشن سے بچنے کے لیے. اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے کہ لوگ کتنا الیکٹرک کاروں کو یوز کرتے ہیں. تو اب یہ ہمارے آگے ایک ٹرک جا رہا ہے. تو یہ جو ٹرک اس روڈ پہ اسپیشلی صبح کے ٹائم بہت نظر آتے ہیں، کیونکہ یہ راستہ جو پاکستان کی کینیڈا کی بگیسٹ پروونس ہے ٹورنٹو. تو یہ راستہ ٹورنٹو جانے کے لیے بھی لوگ لیتے ہیں. تو اس لیے یہاں بہت زیادہ ٹرک ملتے ہیں. تو یوزلی ٹرک جو چلاتے ہیں کچھ لوگ تو رات کو ٹرک چلانا پریفر کرتے ہیں، اور کچھ لوگ دن میں بھی چلاتے ہیں. تو بہرحال ہر ایک کو جیسے سوٹ کرتا ہے. رات کی ذرا ٹرک چلانا اس لیے آسان ہوتا ہے کہ کہ ٹریفک کم ہوتی ہے اور وہ جلدی اپنا سفر کمپلیٹ کر لیتے ہیں. تو چلیے ٹھیک ہے، مجھے اجازت دیں. اپنا بہت خیال رکھیں، خوش رہیں، اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.